अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ अनीसा। 2026 के प्रोसेस बेस्ड गोल्स बनाते हुए एक और सीख के साथ, क्योंकि मुझे यकीन है कि ये वीडियो ख़ास तौर पे उन सहेलियों के लिए मदद करेगी जो चाहती हैं कि मैनिफेस्टेशन के बहुत सारे टूल्स उन्होंने यूज़ कर लिए, कुछ काम नहीं कर रहे। तो सीक्रेट क्या है, उनका लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम क्यों नहीं कर रहा। चंद सेकंड में शेयर करूँगी आपके साथ अपनी सीख, क्योंकि मुझे यकीन है दुनिया के जिस किनारे से मेरी जो सहेली जब भी इस कंटेंट को देखेगी अपने हालात वाक़यात में, वो अपनी सबसे पहली कोच, मोटिवेशनल स्पीकर, एनर्जी हीलर और NLP प्रैक्टिशनर खुद हो सकती है। तो आप अपने हालात में, अपने वाक़यात में, अपनी ज़िंदगी में अपनी एक तरजीह, अपनी एक ख्वाहिश, अपनी एक ज़रूरत उसे लिख लीजिए। दूसरा इसका टूल क्या होता है, उसे विजुलाइज़ कर लें, तसव्वुर कर लें। अब फिर जब आप तसव्वुर करें तो फिर इतना डूब के करें कि फ़ील कर सकें। अट्रैक्शन में, लॉ ऑफ अट्रैक्शन जब काम करता है तो इमोशनल एनर्जी हमारी इन्वेस्ट होती है। जी मेरी सहेलियों, आप फ़ील करेंगी तो वो इमोशनल एनर्जी जो है वो एक ऐसी वाइब्रेशनल एनर्जी आएगी जो अट्रैक्ट करेगी। कहा जाता है ना, लाइक अट्रैक्ट लाइक, लव अट्रैक्ट्स लव, हेट अट्रैक्ट्स हेट। तो ये एक मैजिक है, ये मूवमेंट है जब आपने फ़ील करना है जो आपको चाहिए। उसके बाद ये सब्र से सुनने वाली बात है। और यहाँ से मैं कहूँगी कि अगर आप वाकई सीरियस हैं तब आप इस वीडियो को देखिएगा, और हो सकता है शुरू में आपको समझ ना आए। क्या करें, इसे डाउनलोड कर लें या इसे सेव कर लें और 2 से 3 दफ़ा देखें। कुछ पॉइंट्स मैं आपके साथ शेयर करूँगी, उसे लिख लीजिए और बार बार उस प्रोसेस के लिए ख़ुद को तैयार कीजिए। जी मेरी सहेलियों, हो क्या रहा है आजकल, हम चाहती हैं, वैसे इंसान हमेशा से ही जल्दबाज है, लेकिन हम चाहती हैं क्विक विंस, क्विक फिक्स कर लें चीज़ों को। लेकिन तलख सच्चाई ये है कि लाइफ नेवर वर्क्स लाइक दैट वे। ज़िंदगी का एक अपना तरीका है। तो अगर आपके जहन में भी ये बड़ा तावलापन आ रहा है ना कि जो सीड्स आपने प्लांट किए हैं उसका एक बड़ा तनावर दरख्त भी जल्दी से बन जाए, आप उसके फल भी इंजॉय कर लें, तो सब्र कीजिए। यहाँ पे आपको सब्र के प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। जिस तरह से लॉ ऑफ अट्रैक्शन है ना मेरी सहेलियों, इसी तरह से एक लॉ ऑफ रिपल्शन भी है जिसके बारे में बहुत कम बात की जाती है। और होता क्या है, हम जितनी तेज़ी से चीज़ों को फिक्स करना चाहते हैं, हम जितनी अतावली होती है, हमारी वाइब्रेशन एनर्जी जितनी चीज़ों को खींचती है, उतनी ही वो हमसे दूर जाती हैं। तो प्रोसेस ऑफ पेशेंस के लिए जब हम तैयार होते हैं तो फिर वक्त चाहिए होता है। कुछ एरियाज़ ऑफ लाइफ में जिसमें ख़ास तौर पे हमें अपने शैडो वर्क पे काम करना पड़ता है, और इनको तो हील होने के लिए ख़ास तौर पे वक्त चाहिए। और अगर आपकी मैनिफेस्टेशन में ये चीज़ें हैं तो भी आपको वक्त चाहिए। सब्र के साथ वक्त दीजिए। सबसे पहले इसमें हमारे रिलेशनशिप्स देखिए, किसी भी वजह से, किसी भी नेगेटिव एनर्जी की वजह से, किसी भी नेगेटिव इन्फ्लुएंस की वजह से, किसी भी रीज़न की वजह से अगर आपके रिलेशनशिप्स में कोई दरार आ गई है तो उसको भरने के लिए वक्त चाहिए। वक्त दीजिए, फोर्स मत करें इंसानों को। फिर अगर आपको कैरियर चाहिए, आपको एक अच्छा, सिर्फ मशहूर होना है तो एक अलहदा से बात है, लेकिन अगर आपको ऑथेंटिक एक अपना कैरियर बनाना है तो उसके लिए आपको वक्त चाहिए। आपको अपनी पूरी इमोशनल एनर्जी उसमें इन्वेस्ट करना पड़ेगी, दिल से डूब के काम करना पड़ेगा। फिर मेरी सहेलियों अब एक और चीज़ की तरफ आगे बढ़ती हैं, वो हैं हमारे लाइफ पैटर्न्स, हमारा ज़िंदगी को सोचने का तरीका, देखने का नज़रिया, हमारी अटैचमेंट्स। इसको भी जब हम चेंज करने की बात करते हैं, ख़ुद को बदलने की बात करते हैं, सोच को अमल की तरफ लेके जाने की बात करते हैं, देखें, अगर आप अपने पास्ट सेल्फ के साथ रहेंगी तो फ्यूचर सेल्फ को आप कैसे एम्ब्रेस कर सकती हैं। हमें ज़िंदगी में वो चीज़ें नहीं मिलती जो हम चाहती हैं, हमें ज़िंदगी में वो चीज़ें मिलती हैं जो हमारी वाइब्रेशनल एनर्जी के साथ मैच कर रही होती हैं। तो आपको डेफ़िनेटली इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे मुश्किल होगा, लेकिन अपने लाइफ पैटर्न्स को चेंज करना पड़ेगा। अपनी ज़िंदगी को देखने का नज़रिया, आपकी सोच, आपको अपने आप को नया इंसान बनने के लिए तैयार करना पड़ेगा।
اڈیپٹیبلٹی، چیزوں کو جتنا زیادہ آپ نئے طریقے سے سیکھ سکتے ہیں، انہیں اپنی زندگی میں شامل کر سکتے ہیں، لائف پیٹرنس کو چینج کر سکتے ہیں. اور اس میں بھی ظاہر وقت لگے گا، راتوں رات تو کچھ نہیں ہوتا. کیونکہ آپ نے دیکھا ہے کچھ لوگوں کو وہ کسی کو دکھانے کے لیے، امپریس کرنے کے لیے فوراً سے کچھ چیزوں کو چینج کر لیتے ہیں، لیکن بعد میں دوبارہ اپنی اصل پہ آ جاتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ وہ جو تیز بارش کی طرح آتا ہے نا پانی، وہ بہہ جاتا ہے. لیکن جو آہستہ آہستہ نیچر ہمیں سکھاتی ہے، بوند بوند جو اترتی ہے زمین پہ، وہ اسے سیراب کرتی ہے. پھر میری سہیلیوں، اب اس کے بعد ہماری نیورو پلاسٹسٹی پہ ہمیں کام کرنا پڑے گا. میں نے ایک جو میرا دوسرا چینل ہے مائنڈ ٹاکس ود انیسہ رندھاوا، اس پہ نیورو پلاسٹسٹی کے حوالے سے ایک تفصیلی ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہے، آپ وہ بھی دیکھ سکتی ہیں. اس میں بھی ٹائم لگتا ہے. پھر میری سہیلیوں، جو ہم نے چیزوں کو ذہن میں رکھنا ہے، کیونکہ ہم جذباتی ہیں نا، ہمارے ایموشنل جو اللہ نے ہمیں بنایا ہے بالکل، لیکن ہم اسے مینیج کرنا تو سیکھ سکتی ہیں نا. یہ تو نہیں ہے کہ ہم کیونکہ ہم جذباتی ہیں اس لیے ہم کچھ نہیں کر سکتے، بالکل بھی نہیں. گریں گی زیادہ تیزی کے ساتھ، لیکن اتنی ہی فلیکسیبلٹی کے ساتھ، اتنی تیزی کے ساتھ ہم اٹھ بھی جاتی ہیں. اور ہمیں رب نے ایک بڑی خاص خوبی دی ہے، ہم بڑی جلدی بہت ساری چیزوں کو بھول بھی جاتی ہیں. تو اپنی اس خوبی کا فائدہ اٹھائیے یہاں پہ. پھر میری سہیلیوں، جو ٹراما ہوتا ہے، کوئی بھی پاس کا ٹراما، وہ بھی انسان کو آگے نہیں بڑھنا دیتا. تو پھر کیا کریں؟ اپنی ذہن کی جو فریکوینسی ہے، جو اس کا کام کرنے کے پیٹرنس ہیں، جو ذہن کا کام کرنا ہے، لاشعوری جو ہمارا ذہن ہے، جو ہمیں ہر وقت مصروف رکھتا ہے پاسٹ میں اور ڈرا کے رکھتا ہے، اس پہ کام کریں. اور آخر میں جو سب سے مشکل ہے وہ ہوتا ہے ایڈکشن. جو ہمیں ہوتی ہے، کسی انسان کی ایڈکشن سب سے زیادہ خطرناک ہوتی ہے. لیکن کسی قریب کی اچانک ڈیتھ ہو جانا، کسی کی ڈیتھ کا جو ٹراما ہے، کسی کی جدائی، ریلیشن شپ کا بریک اپ، یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں وہ انسان کو ہیل کرنے میں سالوں لگ جاتے ہیں. تو اپنے آپ کو وہ وقت دیجیے. چیزوں کے پیچھے بھاگنے کے بجائے، ان چیزوں کو، ان سچویشنز کو فکس کرنے کے بجائے، اپنی وہ ساری ایموشنل انرجی جو ہے وہ آپ کس پہ انویسٹ کریں؟ اپنے آپ کو یہاں پہ آپ ری ڈیزائن کرنے کے لیے انویسٹ کریں. آپ اپنی لائف کو مینیج کرنے کے لیے انویسٹ کریں. اور پھر دیکھیے جو آپ کی مینیفیسٹیشن ہے وہ کیسے پوری ہوتی ہے. رب کریم کا وعدہ ہے، انسان جو کوشش کرتا ہے وہ اسے ضرور ملتا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم انسان بھول جاتے ہیں اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو صبر ہم کرنا نہیں چاہتے، کوئک ونس ہمیں چاہیے اور وہ ہمیں ملتی نہیں ہے، تو پھر ہم دل برداشتہ ہو جاتے ہیں. اور اگر آپ کو اپنی انرجی ہیلنگ پہ لیے کام کرنا ہو تو سب سے پہلے 3 to 5 AM کے درمیان، نیند تو ویسے بھی نہیں آنے، اٹھیں 2 نفل تہجد کے پڑھ لیں. اپنی ایموشنل جو بھی انرجی کے جتنے بھی ٹراماز آپ کو ڈسٹرب کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے. اور پھر دیکھیے جب آپ اسے اپنے لیے رائٹ پاتھ کے ساتھ پرپز آف لائف مانگیں گی اور پریزنٹ کے لیے کریں گی اور دعا کریں گی کہ آپ کے دل کو وہ اپنی محبت سے ہمت دے، تو ہر ٹراما جو ہے وہ ہیل ہو جائے گا. لیکن کیا چاہیے؟ وقت اور یقین، پاور آف فیتھ، کہ جو بھی ہوگا بہترین وقت پہ بہترین انداز کے ساتھ ہوگا. کیسی لگی آج کی سیکھ؟ ضرور بتائیے گا. جلد ملاقات ہوتی ہے.